छोड़ दूं ये दुनियादारी, मैं छोड़ दूं ये फैशन, मैं छोड़ दूं ये सारे मॉडर्निज्म, मैं अब अल्लाह ही की तरफ क्यों ना झुक जाऊं। ये मजहब है जिसमें कि आप दुनिया को छोड़ दें, वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी प्रैक्टिस किया? क्या उन्होंने दुनिया को छोड़ दिया? हुक्म है सूरह निसा में कि जब तुम्हारी वो उम्र आ जाए तो तुम पर्दा करना चाहो तो बहुत खूब, और ना करो तो तुम पे कोई बिल्कुल ठीक है। वो नहीं है, फर्ज नहीं है। आप ये कह रही हैं कि आप जिस हालत में हैं आपको इनर पीस मिल रहा है इस पे। अब आए ऐसे देखें फिटिंग वाले जिसमें से हर चीज अच्छा लग रही होती है, जी है। भले वो पॉलिटिकल लेवल पे हो, पर्सनल लेवल पे हो, फैमिली लेवल पे हो, हमेशा अंदर का बंदा ही आपकी तबाही का सबब बनता है। तो हम हुलिये की और अपीयरेंस की बात कर रहे हैं। मसला हमारे यहाँ ये है कि हम लोग हर इंसान को एक डब्बे में डालना चाहते हैं। ये बॉक्सेस, दाढ़ी वाला है तो शरीफ होगा। सबसे अल्लाह माफ करे मुझे, मैंने सबसे ज्यादा मकरूह चेहरे दाढ़ी वाले देखे हैं, और आंखों में गलाजत, नजरे मौलवी। हमारी मस्जिद का मौलवी निकलता था तो, और जब नमाज पढ़ के निकलते थे लोग तो, और अगर मैं नीचे बाजार जा रही थी, यूजली मैं मगरिब की नमाज के बाद बाजार जाती थी, वो उनकी आंखें नहीं यूं होती थी, फट जाती। सो डोंट गो ऑन हुलियाज। इंसान का अंदर का, अब आपको मैं दो मिसालें दूंगी हिस्ट्री से, ऑफ पीपल विच लेटर ऑन बिकेम लिटरली सेंट्स की तरह। एक थे शम्स ऑफ तबरेज। शम्स ऑफ तबरेज का हुलिया ये था कि लोग उनको पागल समझते थे। बाल उनके जंगलियों की तरह, कपड़े उनके गंदे फटे हुए, कभी भी उन्होंने ना, वो हर तरह का खाना खा लेते थे, गरीब के साथ, मांगने वाले के साथ सड़क पे बैठ के उसका खाना खा लेते थे। उन्होंने कभी नफासत नहीं की, कभी ये नहीं किया, तहारत नहीं की, ये इतनी दाढ़ी हो, आंखें ये हो, टोपी ये हो। दिल की सफाई इज द मेन ईमान का रुतबा जिससे अल्लाह आपको नवाजता है। ठीक है, आपने बात से, आप अपने फेल से, आप अपने अमाल से किसी को तकलीफ ना दे और आप सबकी आसानी चाहे। सेकेंड एग्जाम्पल है बुल्ले शाह की। बुल्ले शाह को लोगों ने, उसने शायरी को सुन के लोगों ने उस पर कुफर के फतवे लगा दिए। ठीक है, काफिर काफिर आखन तेनू, तू अपना काम करता है, यहाँ तक कि उसको शहर से बाहर निकाल दिया, शहर बदर कर दिया। और वो एक तवाइफ ने उनको अपने घर में रखा, और उसके बाद कसूर शहर बुल्ले शाह के इर्द गिर्द आके बस गया। सो आप हुलियों पे ना जाएं। अल्लाह जिसको नवाजता है और जिसको कोई चीज देता है और एक काम के लिए देता है, कोई मकसद होता है। अल्लाह बेकार में ऐसे नहीं किसी को नवाज देता। बट आपको नहीं लगता कि अगर अल्लाह किसी को नवाजता है तो हुलिया भी ठीक है? अल्लाह के पैगंबर ने जो हमें बताया है, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तरीका बताया है जिंदगी गुजारने का, हम वैसे कर ले अपने आप को, तो क्या ये ज्यादा आजिज़ी वाला मामला नहीं हो जाएगा? लेकिन फिर क्या होता है, देखिए आजिज़ी, आप बहुत अच्छा वर्ड आपने यूज किया मुनीर। मैंने भी रिसेंटली एक छोटा सा देखा क्लिप, अच्छा लगा मुझे। एक आदमी होता है दाढ़ी वाला, नमाजी, परहेजगार, सारा पांचे ऊंचे, अच्छा होता है। एकदम जा रहा होता है सड़क पे तो देखता है एक शराबी बैठा हुआ है, तो कहता है शुक्र है अल्लाह का कि मैं इसकी तरह नहीं हूँ, मैं नमाजी परहेजगार हूँ। तो उसके अंदर एक वो आ जाती है, क्या कहते हैं इस लफ्ज को, तकब्बुर आ जाता है। तो जब वो मरता है तो उसके मुंह पे सारे उसके अमाल मारे जाते हैं कि तुमने तकब्बुर किया कि तुम उससे बेहतर हो, तुम्हें क्या पता वो कौन है, तुम कौन हो। बिल्कुल सही। ठीक है। सो हम जब, मैंने क्यों नहीं, जब मेरा फर्स्ट सन 2000 में जब मैं फेमस हुई, लोगों ने बार बार नीचे लिखे ये कमेंट्स, मैंने क्यों नहीं ओढ़ना शुरू किया दुपट्टा? क्योंकि मैं लोगों के कहने पे करती, मैं अल्लाह के कहने पे नहीं कर रही। देखिए, लोगों के कहने वाला तो दिखलावा हो गया ना, वो तो फिर आप पे पलट दिए जाएंगे ना, आपके जितने अमाल है। मैं ये कह रहा हूँ कि क्या अल्लाह की तरफ से अगर आपको ये आती हैं सारी जो मैसेजेस आते हैं, तो क्या अल्लाह की तरफ से आपके दिल में कभी ये नहीं आया कि मैं अब अल्लाह ही की हो जाऊं? ठीक है, मैं छोड़ दूं ये दुनियादारी, मैं छोड़ दूं ये फैशन, मैं छोड़ दूं ये सारे मॉडर्निज्म, मैं अब अल्लाह ही की तरफ क्यों ना झुक जाऊं, मैं अल्लाह ही के बताए हुए तरीके पे क्यों ना उतर जाऊं? क्योंकि सिक्लूडेड या सिक्लूशन में, या जो ये मजहब है जिसमें कि आप दुनिया को छोड़ दें, वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी प्रैक्टिस किया? क्या उन्होंने दुनिया को छोड़ दिया? छोड़ने की तो बात ही नहीं हो रही, दुनिया बेहतर करने की बात हो रही है। बेहतर की, अच्छा देखिए, अब मैं आपको एक बात बताती हूँ, यू आर अ मैन, हर चीज की एक उम्र है जी, सही है ना? अल्लाह ताला ने बलूगत की उम्र दी है, दाढ़ी मूछें आपकी आती हैं, आपकी नमाज की उम्र दी है, आपका आईडी कार्ड बनता है, ड्राइविंग लाइसेंस बनता है, आपका पासपोर्ट बनता है। इसी तरह औरत के भी मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू होता है, वो शादी की उम्र आ जाती है, प्रेग्नेंट होती है, औरत की मेनोपॉज आ जाता है, जहाँ उसको कहते हैं कि अब औरत का बच्चा पैदा करने की उसकी वो नहीं, हमारे का में लोग उसमें भी शादियां करते हैं, इश्क माश्क भी करते हैं, मोहब्बतें भी कर लेते हैं। उसमें हुक्म है सूरह निसा में
کہ جب تمہاری وہ عمر آ جائے تو تم پردہ کرنا چاہو تو بہت خوب، اور نہ کرو تو تم پہ کوئی وہ نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ جب مجھے اللہ نے دے دی اجازت، میں دنیا کو دکھانے کے لیے کیوں مانوں؟ اب کیا ہوا، اب میں اگر کرتی ہوں نا، میرے سامنے اچھا نہیں، آپ نے پھر ڈائیورٹ کر دیا، پھر آپ نے ڈائیورٹ کر دیا میرے سوال کو۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ دنیا کو دکھانے کے لیے، دیکھیں دکھلاوے کے لیے کریں گے تو پلٹ دیے جائیں گے نا آپ کے منہ پہ، وہ نہیں کرنا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اللہ کی طرف انسان جھکتا ہے، اللہ نے آپ کو بلیسنگ دی ایک چیز کی۔ مجھے نہیں سر لگتا کہ اگر میں یوں کر لوں گی تو میں اگر صرف قمیص شلوار، اور قمیص شلوار از ناٹ این اسلامک ڈریس، اینی ڈریس جو آپ کے جسم کو چھپاتا ہے، آپ کا نمایاں، میں نے ابائے ایسے دیکھے فٹنگ والے جس میں سے ہر چیز اچھا لگ رہی ہوتی ہے، سو دیر از نو اسلامک ڈریس۔ میرے بچوں کو بہت ڈنگ کیا گیا، میں نے حفظ کے لیے بچوں کو بھیجا۔ 9 سال کی میری بچی کو مولوی صاحب مارتے تھے کیونکہ میں نے قمیص شلوار کبھی سلوائی نہیں، وہ لمبی ٹی شرٹ اور پاجامہ پہنتی تھی، اس کو کہتے تھے اسلامی کپڑے نہیں ہیں۔ مطلب اسلام آپ نے قمیص شلوار پاکستان کے علاوہ کون سی مسلم کنٹری میں پہنا جاتا ہے؟ تو سارے مسلمان نہیں ہیں۔ کپڑوں سے آپ کے کوئی بھی چیز، آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ جس حالت میں ہیں آپ کو انر پیس مل رہا ہے، اس پہ یو آر کمفرٹیبل ود اٹ؟ آئی ایم کمفرٹیبل ود مائی اللہ، بیکاز آئی ایم اونلی آنسربل ٹو مائی اللہ۔ ٹھیک ہے، میرا اس کے ساتھ تعلق ہے، میں نے اس پہ کہنے پہ چلنا ہے، آئی ایم اوکے ود آل۔ اور ابھی آپ نے خاص طور پہ سورہ نساء کا ریفرنس دیکھے، ابھی آپ وہ ایڈوانٹیج لے رہی ہیں اپنی ایج کا۔ اب آپ کہتی ہیں آپ جو مرضی کریں، آپ کی مرضی ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کو اس چیز کے اوپر تھوڑا سا حق دے دیا۔ بالکل صحیح ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں دوبارہ پریڈکشن کے اوپر۔ اب یہ آپ جو پریڈکشن کرتی ہیں، کہ کس ٹیکنیک، کس میتھڈ کے تھرو کرتی ہیں، یا کس اب سائیکک کے تھرو کرتی ہیں، نمبرز کے تھرو کرتی ہیں، کیا ستاروں کے حال سے کس طرح کرتی ہیں؟ سائیککس جو ہوتے ہیں نا، ان کو آبزرویشن بھی ہوتی ہے، اورا ہوتا ہے، اسپرٹ ہوتی ہے، آپ کی آنکھیں بولتی ہیں، آپ کے جسم کا ایک ایک ذرہ بولتا ہے۔ یہ سائنس نے اب پروف کر دیا ہے کہ انرجی آپ کی پوری باڈی کی ہر چیز میں ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ یو آر اے اسکینر رائٹ ناؤ۔ آئی ایم اے اسکینر رائٹ۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ سو جب میں پرسنل ریڈنگز کرتی ہوں تو آئی اسکین یو کمپلیٹلی، اور میں کبھی بھی کسی کی ریڈنگ نہیں کرتی اگر انہوں نے کسی اور کے بارے میں پوچھتے ہیں بغیر اس کو دیکھے۔ ٹھیک ہے، ابھی ایک بندے کا فون آیا کہ جی میری بیگم مجھے چھوڑ کے چلی گئی ہیں، یہ ہوا وہ ہوا وہ ہوا، میرے بچے اسٹاپ، کیوں چھوڑ کے چلی گئی؟ کوئی عورت اپنا گھر کیوں، اپنی برائی کوئی نہیں بتائے گا، حرکتیں صحیح کرو نا۔ نہیں، اینڈ میں نے اس کو یہ کہا، میں نے کہا اپنی حرکتیں صحیح کرو، آپ اس کو قائل کرو کہ وہ آپ ایک اچھے شوہر ہو، آپ ایک اچھے باپ ہو۔ وہ اپنی ایک طرح سے دیکھا جائے تو جو عورتیں طلاق لیتی ہیں وہ بیوہ ہو گئی نا، ان کے سر پہ تو مرد کا سایہ نہیں ہے، ان کے بچوں کے سر پہ نہیں ہے۔ عورتوں کو پھر بھی چھوڑ دیں، بچے کیا دیکھ رہے ہیں کہ ایک مین بیہیونگ سو بیڈلی کہ ہماری ماں اس کو چھوڑ کر آ رہی ہے، تو وہ تو آپ کو کبھی رسپیکٹ نہیں دیں گے۔ تو اب جب بڑے بچے جوان ہو جاتے ہیں، باپ کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، ماں پہ ہاتھ، عورت پہ ہاتھ اٹھانے کا اسلام میں تصور ہی نہیں ہے۔ تو یہ جو ہم پریکٹس کرتے ہیں، کوئی کہتا ہے جی میری ساس میرے میاں کو کہتی ہے کہ لڑو، کوئی کہتی ہے کہ جی میری ساس، میری ایک میٹ تھی، اس کی ساس جب آتی تھی لاہور گاؤں سے وہ اس کو پٹوا کے جاتی تھی، وہ کہتی تھی میری ساتھ۔ اب دیکھیں ہم ایکسٹریم، وہی جو ہم بات کرتے ہیں، بھلے وہ پولیٹیکل لیول پہ ہو، پرسنل لیول پہ ہو، فیملی لیول پہ ہو، ہمیشہ اندر کا بندہ ہی آپ کی تباہی کا سبب بنتا ہے۔ بالکل صحیح ہے۔